चल नहीं सकता, हुजूर की नजर पड़ गई, खुतबा छोड़ा, मिंबर छोड़ा, सहाबा की जमात से गुजरते हुए इस नन्हे से शहजादे को उठाया मेरे नबी ने, उठा के सीने से लगा के वापस मिंबर पे आके फरमाते हैं, या अय्युहन नास, ए लोगों सुनो, हाज़ा हुसैनुन, जियारत करो, ये हुसैन है, फारिफुहु, इसे पहचानो, ये हुसैन है, वफदलुहु, इसकी फजीलत को जानो, ये हुसैन है, अबूहु फिल जन्ना, इसका बाप जनती है, उम्मुहु फिल जन्ना, इसकी माँ जनती है, अखूहु फिल जन्ना, इसका भाई जनती है। यही नहीं, फरमाया मुहिब्बुहु फिल जन्ना, मैं मोहम्मद सनद देता हूं, जिसके दिल में हुसैन है वो ही तो जनती है। नहीं ऐसे ना करो जितना मजमे आवाज कम है, जिसके दिल में अली के बच्चों की जितनी कदर है उतने प्यार से कहो सुभान अल्लाह। बरकत हो, रहमत हो, करम नवाजियां हो, मेहरबानियां हो, मालिक आपको सलामतियां अता फरमाए। चलो ये ज़िमन में बातें आ गई। अब आइए मैं इस आयत को आगे लेके चलूं। हजरत याकूब की आंखों की खबर जब हजरत यूसुफ को मिली, आपने फरमाया इज़हाबू बी कमीसी आज़ा, मेरी कमीज ले जाओ, ले जाओ मेरी कमीज, फालकुहु अला वजही अबी, कमीज मेरे अब्बे दी आंखां ते रखो, या आती बशीरा, मेरी कमीज रखने की देर है, अल्लाह आंखें दे देगा, शायद दे, ये नहीं कहा, हो सकता है आंखें आ जाए, नहीं, आपने फरमाया जाओ इन्हू खड़ो ते सही, रखो जाके, याती बसीरा, आंखें आ जाएंगी। अच्छा जुमला बड़ा प्यारा अकीदा खत्म नबूवत का मेरी जुबान पे आ रहा है, जिसकी कमीज याकूब नबी को आंखें दे उसे नबी कहते हैं, जिसकी दुआएं हबीब यमनी की बेटी को आंखें दे उसे खातमुन नबीयीन कहते हैं। जिसका अकीदा है मेरा नबी आखिरी है, सुभान अल्लाह, तो कहो यारा। अच्छा एक बात का जवाब चाहिए, हजरत यूसुफ की कमीज गई नहीं गई? चुप बैठे हो, पंजाबी च पूछे है, गई? ठीक है, अखा ते लगी है, अखा आईया ने, इसका मतलब है कुरान ने बता दिया यूसुफ नबी की कमीज तो मुश्किल कुशा है। नहीं आप ठंडा बोल रहे हैं, नबी यूसुफ की कमीज तो मुश्किल कुशा है। अगला जुमला नहीं आएगा, नबी यूसुफ की कमीज तो मुश्किल कुशा है। भाई आपको अकीदे कुरान से मिल रहे हैं, नबी यूसुफ की कमीज तो मुश्किल कुशा है। अब अगला जुमला आएगा, नबी यूसुफ की कमीज मुश्किल कुशा है, मेरे नबी का अली मुश्किल कुशा है। जिसका अकीदा है अली मुश्किल कुशा है, सुभान अल्लाह, तो कहो यारा। अच्छा अगर आप इजाजत दे तो मैं जल्दी से एक आयत मौला अली पे पढ़ लूं? नहीं पढ़ रहे, ठंडा बोल रहे हैं, छोड़े, नहीं नहीं नहीं, बार बार मौका नहीं मिलने वाला। मेरा वैसे विचों दिल सी कि एक आयत अली ते पढ़ लीए, ऐज ना करो, जिस दिल में जिन्ना अली है जरा ओनी जोर दी सुभान अल्लाह कहो। गन शक्कर साउंड वाले थोड़ी सी इसकी आवाज जरा खोलिएगा। अब तवज्जो कीजिएगा, हजरत सुलेमान पैगंबर तशरीफ फरमा है, ये आ गई 27 नंबर सूरा है। हजरत सुलेमान फरमाते हैं कोई है बिल्किस के आने से पहले तख्त चाहिए, कोई लाएगा? जब कहा ना कोई लाएगा, रुकना, 39 नंबर आयत, काला इफरीतु मिनल जिन्नी, एक जिन खड़ा हुआ, इसने कहा अना आती कभी कबला अन तकुमा मिन मकामिका, इस महफिल के बर्खास्त होने से पहले आ जाएगा। फरमाया नहीं ये तो लेट है, सिट डाउन, तशरीफ रखें, आई नीड अर्जेंट, मुझे फौरन चाहिए। और नबी फरमाया लेट है, ये लेट है ते मैनू जल्दी चाहिए। वो आ गई है, बिल्किस आ गई है ते चाहिए जल्दी है। जो कहना जल्दी, हुन कोई जिन नहीं, हुन एक वली खड़ा होया, एक सैयद फकीर दौर से एक वली खड़ा होया है। हुन तकिया जे, जरा तकिया जे इधर, नाम इदा आशफ बिन बरखिया है। इस नबी दे कदमां ते यात्रा किया कि काल अल्लज़ी इंदहु इल्मु मिनल किताबी अन्ना आती कभी कबला अयरतद्दा इलैका तरफूक। इस वली आखे सोना नबी आप अपनी आंखें बंद करके खोल ले, आपकी बंद आंख बाद में खुलेगी, वली तख्त पहले लाएगा। अब मुझे जवाब चाहिए, तख्त आया है? विच विच बंदे चुप बैठे ने, नहीं आया। ठीक है, कौन लाया? जिन? नहीं, जिन पिछली आयत में है। कौन लाया? नबी? नहीं, नबी मंगवा रहा है, तो फिर लाया कौन? वली। वली, यही तो बात है जो बतानी है। अगर वली का मयारे ताकत ये है, ये वली था तो जो अली है। अच्छा एक काम ना करें, जिसके दिल में अली है कहो या अली, फिर कहो या अली, फिर कहो या अली, जरा लगाओ ज़रबे अली, अली की मुनाफिक का सीना चिर जाए, कहो या अली, या अली। मौला जो जितना ऊंचा अली अली करे हर साल मदीने चला जाए, कहो या अली, फिर कहो या अली, फिर कहो या अली। पूरी महफिल कहे या अली, फिर कहो या अली, फिर कहो या अली। एक
دفعہ پھر کہو یا علی، ایک دفعہ پھر کہو یا علی، یارا میرا من نہیں بھر رہا، پھر کہو یا علی، پھر کہو یا علی، پھر کہو یا علی۔ اچھا ایک بات کا جواب چاہیے، بہت سیانے لوگ تشریف فرما ہیں، علماء کرام بھی طلبہ افروز ہیں، خواجگان تشریف فرما ہیں، یہ تخت آیا ہے ٹھیک ہے، کتنے پہ آتی؟ پچھلی گلی چ آپ پچھلے کمرے میں ہوگا، ساتھ والے محلے میں ہوگا نہیں، تو پھر کہاں تھا؟ کئی سو میل دور محلات کے اندر۔ ادھر میرے لئے کیا جائے، وہ میرے لئے کیا جائے، جتھے بھی پہ ہے اے ذرا ہولی سننے والی گل ہے، اے بابا کڑ لیا ہے، بابا ہے، او بابا ہے، اے جن نہیں جے بابا ہے، یہ مطلب ہے اے ذرا ہولی جملہ میں بولنا ہے، اے بابا تے بڑی شہ ہے، بابا تے بڑی شہ ہے، عرس پاک تے ہونا لے ہو، اے بابا تے بڑی شہ ہے۔ اچھا ویسے آپس والی گل ہے جے اے بابا بڑی شہ ہے، نہیں تسی سمجھے کوئی نہیں، مینوں پتہ سمجھے کوئی نہیں، ٹھہرے اجے، اگر اے بابا بڑی شہ ہے، اے سلیمان دی امت دا بابا ہے، گنجے شکر محمد دی امت دا بابا ہے، یہ دا مطلب ہے، یہ دا مطلب ہے بیوقوف ہے جڑا بابے شاہی کوئی نہیں، آ بابے تے بڑی شہ نے، یہ دا مطلب ہے گنجے شکر تے بڑی شہ نے، ہولی بولو آج کل اندر نے، ہاں جی اے بابے بڑی شہ ہوں دے جے، مہر علی بڑی شہ نے، غوث اعظم بڑی شہ نے، اچھا تسی چپ بیٹھے شاہ سلیمان توسوی بڑی شہ نے، اچھا تسی اجے بھی چپ بیٹھے نظام الدین بڑی شہ نے، اچھا بندے اجے بھی چپ نے مہر علی بڑی شہ نے، اے جنہ کرو جیتا ایمان ہے بابے چل کے کبھو سبحان اللہ یارا۔ اچھا جی تسی تھکے نہیں تھے، ایک منٹ ٹھہرے آج، ایک منٹ ٹھہرے آج، اے بابے بڑی شہ نے نا جی، ہن ٹھہرے آج، یہ اے سورہ الکاف ہے تے ایتھے بھی کچھ بابے نے، پڑھیے توجہ، بس توجہ تواڈی توجہ، ہن وچ بندے خیال کرن گی مطلب ختم نبوت پڑھ دے سن پئے تے ختم نبوت پڑھ دے پڑھدے وچ بابے کتھے آ گئے، تے اے ہوئی تے انہاں نوں سمجھ نہیں آوندی، ہن نبی نہیں آونے، ہن بابے ہی تے آونے نے، بس آجو میں بس ایویں زبان پہ یہ بابے آ گئے تو بس یہ سنو رات سے کیونکہ عرس مقدس بھی ہے، یہ سورہ الکاف ہے، 18 نمبر سورہ ہے، 22 نمبر آیت ہے، ہر بندہ دھیان نہ لائے سمجھ کے جایا جے، عرس مقدس کا اصل مقصد یہ ہوتا ہے تربیت، یہ مقصد ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، حضور یہ نہیں فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو پنڈ کا چودھری ہے، تم میں سے بہترین وہ ہے جس کی کوٹھی بڑی اعلی ہے، تم میں سے بہترین وہ ہے جس کی گاڑی بڑی اعلی ہے، نہیں جی نہیں، حضور فرمایا میری نظر میں بہترین وہ ہے جو قرآن خود بھی سیکھے دوسروں کو بھی سکھائے، تھوڑی مہربانی جے یہ بہترین عمل ہو رہا ہے اس وقت، کتنی پیاری درسگاہ ہے امتالی شریف میں، قرآن سیکھ بھی رہے ہیں، یہ ہے بہترین عمل، اسے بہترین عمل کہتے ہیں، او حضور کی نظر میں بہتر ہے، اور یہی فوکس میں نے ایک لاہور کی محفل میں کیا تھا کہ قرآن خوانی پہ فوکس کیا جائے، ہم بہت پیچھے چلے گئے ہیں، بہت بیک چلے گئے ہیں، ہماری نظر میں علماء کا وہ فوکس نہیں رہا جو ہونا چاہیے تھا، اور کسی وجہ سے وہاں پہ گزارشات عرض کی تھی، فوکس کرے قرآن حکیم پہ۔ میں یہ ادھر سفر کرتا ہوں چکوال پنڈی گیب کے علاقے اور یہ تلا گنگ کے علاقے، تو میں بیٹا وہاں پہ دیکھتا ہوں کہ کثیر تعداد میں علماء اور خطباء کو پریفر کیا جاتا ہے، ایک ایک مجلس میں ایک ایک محفل میں 4 خطباء ہوتے ہیں، اور میں نے وہاں پہ دیکھا وہاں پہ عقیدے بڑے پکے ہیں، کیوں؟ ان کا فوکس علم پہ ہے، اپنا فوکس علم پہ کرو، اور اپنی نسلوں کو بالکل ضائع مت کرنا، اور بزرگوں سے وابستگی رکھنا، چلو یار چھوڑو کہیں اور بات نہ نکل جائے،
یہ بابے ہیں. ہن ذرا دھیان نہ سنیا جے, میں تھوڑی بولی سمجھانا ہے تاکہ سمجھ آئے. اے بابے پنڈوں نکلے نے, ایک کتا انہاں بابیاں دے پیچھے پیچھے پیچھے. انہاں بابیاں ویکھیا کتا سانو پھڑوائے گا. اس کتے آکھیا فکر نہ کرو, بیاں تے پونکن والا ہے ہی نہیں. بس آخری آیت ہے, اس کے بعد اجازت ہے. ہن بابیاں دے نال کتا ہے تے اللہ اس کتے نو بیان کردا ہے. جدوں اللہ پیا کتا بیان کردا ہے تے اسی کیوں نہ کریے؟ نہیں تساں غور نہیں کیتا, رب اس کتے نو بیان پہ کردا ہے. توجہ, بس آخری آیت ہے. ارشاد ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. واقعہ نہیں میں آج پڑھوں گا ورنہ آخر پہ ایک واقعہ پڑھا کرتا ہوں.